जो वो एक एक्टर है डुगडुगी वाला जो साबका वजीर आजम था कि जी मैं जहाँ जाता हूँ लोग मुझे देख के हंसते हैं कि मैं भीख मांगने आया हूँ। भाई तुम्हारी शक्ल ही भीख मांगने वाली है, तुम तो जाते हो ये कि इसकी जेब से क्या निकालूं। इतने तजुर्बे हमारी आवाम के साथ दुनिया में कहीं नहीं देखे। आप जरा, आपका सोशल मीडिया है, आप जरा निकाले ये IPPs किसके हैं, ये पैसे किसको जा रहे हैं। ओरिजिनली बिजली 19 रुपए की क्यों आ रही है और आगे इतनी महंगी क्यों दी जा रही है, आप निकालें ना इसके ऊपर जरा, आप बताएं आवाम को, उनको इनलाइटन करें कि ये मिडिल मैन कौन है जो खा रहा है, ये दरमियान में कौन है। जब पेट्रोल उधर से निकलता है तो वो क्या रेट है उसका, और जब ये आगे जाता है तो वो किस रेट पे लेता है और फिर आपको किस रेट पे दिया जा रहा है। ये जबर क्यों हमारे ऊपर। ये ऐसे ही है कि जब अभी इसहाक डार से पूछा गया कि जी वो आप इस एयरपोर्ट जो है आपने दे दिया किसी को, वो कहता है जी आउटसोर्स कर रहे हैं, लीज पर दे दिया, लीज पर दे दिया। आउटसोर्स का लफ्ज आउटसोर्स था। तो ऐसे ही था कि बहादुर शाह जफर साहब जो थे उनको अंग्रेज महादर ने आके कहा कि जनाब आप ऐसे करें कि आप हमसे कर्ज ले लें तो आपका मामला ठीक हो जाएगा। वो कर्ज देते रहे, कर्ज के बदले उन्होंने एक रियासत दे दी, दूसरी दे दी, तीसरी दे दी, चौथी दे दी। जब रियासतें जाना शुरू हो गई फिर उन्होंने हमें यहाँ चाय पे भी लगाया कि पहले मुफ्त पिलाई, उसके बाद उन्होंने जैसे अब मिनरल वाटर पे लगा दिया, जो मिनरल वाटर नहीं है बॉटल्ड वाटर है। हमारा ही पानी हमें बोतल में बंद करके बेचा जा रहा है, मल्टा नेशनल लूट रहे हैं। और हम बड़े शौक से और हम बड़ा फख्र से कहते हैं कि हम मिनरल वाटर, पढ़ को तो देखो उसके ऊपर बॉटल्ड वाटर है। इसी तरह आपकी बिजली आपको जो सस्ती देनी थी, अब ये गवर्नमेंट देखिए तमाशा, कहते हैं जी सोलर पे हम कोई ऐसा सिस्टम करें कि लोग डिस्करेज हो जाए, सोलर ना लगाएं। वो खुदा के बंदो, मुआहदे तुम करो, हैंड पिक्ड लोग 300-400 लोग मुआहदे करें, 300-400 लोग इस मुल्क को लूटें और खून हमारा निचोड़ा जाए। किस लिए भाई? हम क्या यहाँ पर इसलिए आए थे आज़ादी लेकर? क्या हम पाकिस्तान में इसलिए ऑप्ट करके हम तो आए थे कि यहाँ पर हम खुशहाल रहेंगे, यहाँ मुसलमानों को रोजगार मिलेगा, यहाँ माइनॉरिटीज को सिक्योरिटी मिलेगी, यहाँ पर जो है जीने का हक होगा, यहाँ पर एक आइन होगा, एक दस्तूर होगा, कानून होगा, यहाँ पे अदालतें होंगी, यहाँ पर हक और सच की बात कही जाएगी। तो हमें हक और सच की बात नारे लगाने भी खोखले मिले, वो भी झूठे मिले। एक मर्द हुर खड़ा हुआ जुल्फकार अली भुट्टो, वो डट गया, उसने कहा नहीं, और उसको आपने सूली पे चढ़ा दिया। अब भी पाकिस्तान की तारीख में अगर कोई बंदा डट गया है, मेरा पीपल्स पार्टी से ताल्लुक है, मैं बरमला कहता हूँ, लेकिन अगर कोई बंदा डटा है तो वो इमरान खान है, जिसने कहा कि मैं कॉम्प्रोमाइज नहीं करूंगा। उसने साबित कर दिया है कि जुल्फकार अली भुट्टो ने जो किया था वो सही किया था। और जुल्फकार अली भुट्टो ये कह के गए थे कि आई वुड नॉट लाइक टू डाई इन हिस्ट्री एंड ही इज स्टिल लिविंग इन हिस्ट्री। तो इसी तरह अब एक और हमें ज़रूरत है कि ये जैसे खड़े हो गए हैं और जैसे आज वकला खड़े हो गए हैं, तो इंशाअल्लाह अब ये वो माजी वाली रिवायत दोहरा नहीं सकेंगे। सर क्या कौम एक और साबिक वजीर आजम को कब्र में उतरते हुए देखेगी? देखें, इनकी तो पूरी कोशिश है। ये जो मलून कहूंगा मैं इनको, ये जो लफ्ज खुद इस्तेमाल मलून, ये जो है ये तो इनकी पूरी कोशिश है। लेकिन वो बचाने वाला जो है वो मारने वाले से, वो मोहम्मद अली क्ले को किसी ने पूछा एक इंटरव्यू में, BBC पे हो रहा था कि यार आप इतने फेमस हैं, आप इतना आपके पास पैसा है, तो आपके कितने बॉडीगार्ड है? उसने कहा मेरा एक ही बॉडीगार्ड है। उसने कहा वो किधर नजर तो नहीं आता? उसने कहा वो अल्लाह है। तो अल्लाह जिसको बचाए। आपके सामने ये चंद माह पहले एक जहाज गिरा था कराची में गालिबन, उसमें एक शख्स बचा था जो सीट पे बैठा था। उसने कहा मैं सो गया था, जहाज गिर गया, बाकी सारे पैसेंजर मर गए, वही जिंदा रहा और सलामत रहा। तो बचाने वाली जात ये जो फिरौन चाहते हैं ना कि इस मुल्क के अंदर लाकानूनियत हो और इस मुल्क के अवाम जो है रियाया बन के रहे, उनके ये जो है ये ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकते। खोसा साहब ने इंकशाफ किया है कि इमरान खान को जेल में कत्ल किया जा सकता है। जी वो तो आप वो एक तारड़ तो वो था जिसने ब्रीफकेस लेके गया था और उसका एक जना हुआ जो है वो दूसरा, उसने ये इंकशाफ किया इसीलिए कि भाई इस्लाम खतरे में आ जाएगा। वो इमरान खान ने फलां वकील कर लिया जो रुश्दी का वकील था। वो पहले तो बंदा पूछे तुम पैसे लेके गए थे इमरान खान की तरफ से या तुम वकालतनामा जेल में लेके गए थे? अगर किसी को इमरान खान ने अब वकील करना है तो उसको जेल से वकालतनामा टेस्ट कराना पड़ेगा। इस बदबख्त आदमी को ये भी नहीं पता, फिर अपने आप को वकील कहता है। वो शर्म कर भाई, तुझे कोई पावर ऑफ अटर्नी दिखा दे, कोई जेल की स्टैंप दिखा दे, तो वो यही तसलसल था कि वो ये करें कि इसके गार्ब के अंदर जैसे पहले माजी में इस्लाम को खतरे में लाके लोगों को उकसा के ये मुजरिम हैं, ये लोगों को ये उनके सेंटिमेंट से जो हमारे
انسنٹ لوگ ہیں جو مذہب کے ساتھ عقیدت رکھتے ہیں, یہ ان کو ایکسپلائٹ کرتے ہیں. سر یہ بتائیں کہ مریم یہ کہتی ہے کہ اس وقت تک جو ہے نا لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہو سکتا جب تک پروجیکٹ عمران خان واپس نہ چلا جائے. آپ کیا کہتے ہیں اس پر؟ دیکھیں, وہ تو میں اس خاتون کے بارے میں, نہ وہ سیاستدان ہے, نہ اس کا سیاست سے کوئی تعلق ہے, اور نہ اس کے بارے میں بات کرنا مناسب ہے. اس کو اپنا ذہنی طور پہ کہیں جا کے کچھ کروانا چاہیے. باقی تو فزیکل تو سب ٹھیک ہے, لیکن جب آپ سیاست کی نبض کو اگر آپ قتل سے, اگر آپ تلوار سے, قلم کی بجائے اگر آپ مارنے کی کوشش کریں گے تو یہ تجربہ ماضی میں بھی ہوا, یہ فیل ہو گیا اور یہ آگے بھی فیل ہوگا. سر خان صاحب کی گرفتاری کی آپ اصل وجہ کیا دیکھتے ہیں؟ کیا حالات کو کنٹرول کرنے کی ٹیکٹکس ہے, کیا اصل وجوہات کیا ہیں, اہم راز کیا ہیں؟ دیکھیں, جہاں تک اس میں ان کی اپنی بھی غلطی ہے. اگر حکومتیں ڈیزالو نہ کرتے خود تو آج صورتحال مختلف ہوتی. ان کو جو ایل ایڈوائز کیا گیا وہ ایل ایڈوائز آج ان کے بھی آڑے آ رہی ہے, پاکستان کے بھی آڑے آ رہی ہے, ان کے ورکرز کے بھی آڑے آ رہی ہے. آپ چلنے دیتے ایک نظام کو, آپ اس کو سموتھ جانے دیتے, اس کا آج آپ کا شیئر ہوتا جو آپ کی یہ گورنمنٹس بنی تھی کیئر ٹیکرز, آج آپ بیٹھ کے اس کے اندر کوئی نہ کوئی ریشو پر باہر. تو ایک چیز ہو گئی سو ہو گئی. یہ تمام جو ہو رہا ہے پاکستان میں, یہ ایک ہائیبرڈ ڈیموکریسی کریٹ کرنے کے لیے ہو رہا ہے. ایک ایسے شخص کو لانے کی کوشش کی جا رہی ہے جو ان کی گود میں کھیلے. میں تو یہ پوچھتا ہوں کہ بھائی آپ 3 سال کے لیے آتے ہو, وہ اس طرف دوسرے شہر میں بیٹھتے ہو ایک مخصوص جگہ پر, اس کے بعد آپ پاکستان سے باہر کیوں چلے جاتے ہو؟ آپ وہاں جا کے کوئی ڈیپوٹیشن پہ کوئی اور نوکری کیوں لیتے ہو؟ کیوں نہیں اس ملک میں رہتے؟ ہمارے ملک کے سیاستدان اپنی آنکھ کا علاج کرنے کے لیے باہر چلے جاتے ہیں, ان کو یہاں پہ ان کے پلیٹلیٹس ختم ہونا شروع ہو جاتے ہیں. بھائی کیوں؟ اگر آپ اس ملک کو ترقی دیتے, اس ملک کو مضبوط کرتے, اس ملک کو ایک پیالہ بنا دیا ہے جس میں چھید کر دیے ہیں, ان سب کے گھروں پہ چھاپے مارے جائیں, آپ کو جو پاکستان کا قرض ہے اس سے زیادہ ڈالر مل جائیں گے اور اگلے 5 سال کے لیے سٹیبل ہو جائے گا. جو کیش ان ہینڈ ان لوگوں نے رکھا ہوا ہے, ان کے گھروں سے جا کے نکالنا چاہیے, اور ان کے گھروں جو لانچوں پہ باہر جاتا ہے یا جو یہ کرتے ہیں یہ نکال لیں. میں کہتا ہوں کہ پاکستان اگلے 10 سال کے لیے جو ہے اس کو IMF کے پاس جانے کی ضرورت نہیں ہے. اس پہ کمنٹ کر دیا کہ جو PTI کے خلاف کسی خواتین اندر ہیں اور جس طرح ان کا استحصال کیا جا رہا ہے, نئی نئی دفعات شامل کی جا رہی ہیں, عدالتی نظام کیا بیٹھ گیا ہے یا ابھی کوئی توقع؟ عدالتی نظام نہیں ہے جی, عدالتی نظام اس ملک میں نہیں ہے. میں وکیل ہوں, میری 4تھی 5ویں نسل ہے, میں کہتا ہوں برملا کہتا ہوں یہ اس میں ملک میں عدالتی نظام ختم ہو چکا ہے, اس ملک کا عدالتی نظام روٹن ہو چکا ہے. اگر میں نے ابھی آپ کو بتایا کہ وہ جج جو وہاں بیٹھا تھا اس کو شرم بھی نہیں آئی کہ میں نے ایک آرڈر پاس کیا, میں نے کہا جناب دس آرڈر pertains to the majesty of this court, میجسٹی آف دس کورٹ, لیکن اس کو شاید انگریزی نہیں آتی تھی تو وہ میجسٹی کا مطلب نہیں سمجھا کہ تم خدا کا عطا کیا ہوا تمہارے اوپر جو ایک منصب ہے اور فرض ہے اس کو نبھانے کے لیے تم یہاں بیٹھے ہو. یہاں کے جو باسی ہیں اس ملک کے, چاہے وہ کسی بھی جماعت سے تعلق رکھتے ہو, وہ آپ کی کسٹڈی میں ہے. کہا میں نے کہ جی آپ کا نمائندہ آپ کی حفاظت میں اس کو لے کے اس کے گھر جا رہا تھا پرویز الہی کو, لیکن شاید یہ بھی ان کو سمجھ نہیں آئی. پھر میں نے کہا اگر مجھے کوئی اغوا کرے اور وہ اغوا کر کے تیسرے محلے لے جا کے کسی چوتھے بندے کو دے دے تو آپ کا یہ قانونی ہے؟ یہ درمیان والا غیر قانونی تھا, ایسے نہیں ہو سکتا. تمام چیزیں غیر قانونی ہوگی, لیکن جب ان کو اتنی چھوٹی چیزیں سمجھ نہیں آتی تو میں اس نظام کے بارے میں آپ کو کیا کہوں. ہم روز جا کے عدالتوں میں داد رسی کرانے کی کوشش کرتے ہیں, شرم آتی ہے ہمیں, افسوس ہوتا ہے اس چیز کا کہ ہمارے یہاں پہ کلہم compromised. It is a compromised system. We have a compromised democracy. We have compromised politicians. And the only road ahead is that we have to break this vicious circle of compromised all stuff that we have.